जनाब स्पीकर, ये 18 तारीख का वाक़या है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाह रहा था कि सोशल मीडिया पर एक क्लिप जो है वो वायरल हुआ और वो उसमें ये था कि एक ख़ातून जिसको ड्रग सप्लाई करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार थी और उससे तहकीक हो रही थी, वो जब कोर्ट में आई तो उसने कोई मेरा नाम लिया। बाद में आधे घंटे के बाद एक दूसरा क्लिप आया कि उनके जो वकील थे वो आए और उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी कि ये खातून जिस वक्त कोर्ट में गई है तो इसने कहा कि मुझे प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि मैं राजा परवेज़ अशरफ का नाम लूँ। पहले तो मुझे समझ नहीं लगी कि कोई और राजा परवेज़ भी हो सकता है, मेरा इससे क्या तल्लुक़ लेना देना क्या हो सकता है। लेकिन बहरहाल बाद में ये क्लैरिफिकेशन जिस वक्त आ गई तो लेकिन सोशल मीडिया पर तो भांत की बोलियां थीं और मुख्तलिफ़ लोग उस पर अपने कमेंट्स कर रहे थे, वीलॉग बना रहे थे। लेकिन मैं मशकूर हूँ जनाब स्पीकर, आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने फौरी तौर पर इसका नोटिस लिया। मैं अपनी पार्टी का, अपनी लीडरशिप का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने भी इसका नोटिस लिया। और इसके अलावा मैं अपने तमाम दोस्तों का, फैमिली मेम्बर्स का, ख़ास तौर पर अपने सियासी मुखालफिन का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने इस चीज़ का एहसास किया और उन्होंने बरमला इसका इज़हार किया कि ये बात जो है ये किसी तौर पर भी ठीक नहीं है। मेरे सिर्फ आज मैं कुछ नहीं इस बारे में कहना चाहता। मैं खुदा के फजल करम से मैंने एक स्पॉट लॉस, एक बेदाग ज़िंदगी गुजारी है। मैं इस हाउस का चौथी बार मेंबर हूँ, इस मुल्क का वज़ीर आज़म रहा हूँ, स्पीकर रहा हूँ नेशनल असम्बली का। लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि ये जो फेक न्यूज़ हैं या ये जो शोशा न्यूज़ हैं या किसी को मिलाइन करने के लिए या कोई और मोटिव हासिल करने के लिए, लेकिन इसी खातून ने पहले किसी और शख्सियत का नाम लिया और ये मेरा ख्याल है डिफ्लेक्शन करने के लिए कि तवज्जो जो है वो बढ़ जाए या कोई और उससे कोई फ़ायदा हो जाए या कोई मामले को और किसी तरफ डालने की कोशिश की, आपस में बहस छिड़ जाए। तो इसका एक ही मैं चाहूँगा, जनाब से ये गुजारिश करूँगा कि कोई ऐसा निज़ाम वज़ा करना चाहिए कि जब तक तहकीक मुकम्मल ना हो जाए, तफ्तीश मुकम्मल ना हो जाए, कोर्ट में केस ना आ जाए, उसके बारे में हर किस्म के तबसरे जो हैं वो ना सिर्फ इस सोसाइटी के लिए नुकसानदेह हैं बल्कि कई शुरफा की पगड़ियाँ उछालने के मुतरादिफ है। तो जनाब वाला, ये तो हम देखते आ रहे हैं हमारे माशरे में क्या हो रहा है कि अभी किसी सियासतदान पर मुकदमा इल्ज़ाम आता है तो उसको मीडिया के कटहरे में खड़े करके उसकी ऐसी की तैसी फेर दी जाती है और फिर 10 साल के बाद कोर्ट ये फैसला करता है कि आपको बाइज़्ज़त तौर पर बरी किया जाता है। तो मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि वो 10 साल जो उसकी आपने ऐसी की तैसी फेरी, अब उसकी क्या आप इज़्ज़त बहाल करेंगे। तो इसके लिए मैं लॉ मिनिस्टर साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, बाकी हमारे हमायदीन बैठे हैं, सियासतदान बैठे हैं। तो मेरी सिर्फ ये गुजारिश है, मैं किसी पे कोई इस पे, क्योंकि मुझे पता है कि इसका कोई वजूद नहीं था और मैं चीफ़ मिनिस्टर साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ, वो कल तशरीफ़ लाए। आपने ख़ुद वहाँ के IG से और बाकी जो हुकाम थे उनसे जब मालूमात हासिल की तो आपके सामने हकीकत आई। मुझे भी पता चल गया अपने सोर्सेज से कि ये एक बड़ी लव किस्म की बात थी और इसके पीछे कोई और मोटिव था। इसके मसला ये था कि किसी तरीके से इस बहस को किसी और तरफ उलझा दिया जाए, तो बड़े बड़े कोई मशहूर नाम या जो नेशनल लेवल की पर्सनैलिटीज़ हैं उनको लिया जाए। और मैं चाहूँगा कि आइंदा, मैं तो इसको फेस कर रहा हूँ, कर लूँगा। अल्लाह का शुक्र है कि मैंने जैसे आपको कहा कि मेरे जो सियासी मुखालफिन हैं वो भी आके कह रहे हैं कि हम ये मानने के लिए तैयार नहीं है। तो किसी और की पगड़ी ना उछाली जाए, किसी और सियासतदान को इसका शिकार ना होना पड़े। तो उसके लिए कोई ऐसा मैकेनिज़्म होना चाहिए, कोई ऐसी कानून साजी होनी चाहिए कि ये जो सोशल मीडिया है उसके भी कोई है जो हदूद व क़यूद जो है वो मुकर्रर किए जाने चाहिए, उसका भी कोई प्रोटोकॉल बनना चाहिए। तो इस सिलसिले में मेरी गुजारिश थी। कैसे आज वो आपने कमेटी में, इंटीरियर कमेटी में भी भेजा है उसको, तो मैं समझता हूँ कि वहाँ से भी यही थी बात कि वो, लेकिन मेरा इससे हरगिज़ मकसद नहीं है कि मैं कोई अपनी कोई बात करूँ या अपने आप को कोई बहुत जो है वो
کوئی فرشتہ ثابت کرنے کی کوشش کروں، لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ بیس لیس فریولس قسم کے جو الزامات ہیں بہتان ہیں، نہ تو ہمارا مذہب اس کی اجازت دیتا ہے، اور اس میں بڑا کلیئر ہے ہمارے لیے انسٹرکشن کہ بہتان لگانا جو ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے ثبوت کے بغیر۔ تو اس لیے میں یہ چاہ رہا تھا کہ آج اس ہاؤس میں رکھوں، یہ ہمارا گھر ہے، میری ساری برادری بیٹھی ہے قائم۔ میں ان دوستوں کا بھی شکر گزار ہوں جو اب اس وقت نہیں ہیں، انہوں نے بھی میرے سے ہزارہ یکجہتی کیا، دوسری طرف بیٹھے ہوئے دوستوں نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ کم از کم آپ کے بارے میں تو ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے، نہ ہمیں خیال آ سکتا ہے۔ تو اسپیکر صاحب، میں آپ کی وساطت سے یہ ضرور کہوں گا کہ اس بارے میں میں سب مل کو سوچنا چاہیے کہ جو گناہگار ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن بے گناہ کی میں سمجھتا ہوں کردار کشی، اس کا چہرہ ٹارنش کرنا، اس کو کوئی کسی قسم کا اذیت دینی، ذہنی اذیت دینی، گھر میں فیملی ہوتی ہے، بچے ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں، ایکسٹینڈڈ فیملی ہوتی ہیں، آپ کے ووٹرز ہوتے ہیں۔ ہم تو پہلے ہی سیاست میں ایک دباؤ کا شکار ہوتے ہیں، اس کے اوپر اگر یہ نظام بھی شروع ہو جائے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو اب اپنی گزار بیٹھے ہیں۔ اب جو آئندہ آنے والی نسل ہے، جو ہمارے نوجوان ہیں جنہوں نے اس فیلڈ میں آنا ہے، ان کے لیے ہم کوئی آسانیاں پیدا کر دیں، کوئی ایسی اچھی قانون سازی کر دیں، یا معاشرے کو یہ بات سمجھ آئے۔ میں ان وی لاگر سے بھی یہ گزارش کروں گا، ان دوستوں سے بھی کروں گا کہ جو میرا خیال اپنی ریٹنگ کے لیے اس میں ہیڈ لائن کوئی اور ہوتی ہے، سبجیکٹ کوئی اور ہوتا ہے، اوپر لکھ دیا جاتا ہے کہ آخر تک دیکھیں، آخر تک دیکھنے کے باوجود کوئی چیز سمجھ نہیں آتی، تو شاید چند ڈالر تو ضرور مل جاتے ہوں گے اس حوالے سے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا کبھی فیل ہے، میرے پہ یہ گزری ہے، میں نے سہ لی ہے، کیونکہ مجھے یقین ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ میں اب زندگی کو اس حصے میں ہوں جہاں ویسے بھی یہ چیزیں مجھ پر فٹ ہونا مشکل ہے، لیکن وہ لوگ جو دوسرے میرے ساتھی ہیں کل یہ شکار نہ ہوں۔ تو میری یہ گزارش ہوگی کہ لا منسٹر صاحب سے کہ وہ اس کو دیکھیں، اور ایک دفعہ پھر جناب اسپیکر آپ کا شکریہ، آپ نے بڑا میں سمجھتا ہوں پرومپٹ ایکشن لیا، اور ایسے ہی ایک اسپیکر کو بطور کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہونا چاہیے۔ کسٹوڈین کا مسئلہ یہی ہے نا جی کہ آپ ہماری عزتوں کے بھی محافظ ہیں، ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہو اس کو بھی آپ نے اس کا تدارک کرنا ہے، اور میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام ممبران کا۔ میں فرسٹ لیڈی کا بھی یہاں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑی جرت کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے، اور انہوں نے فوری طور پر کہا کہ یہ اس کا موٹیو کوئی اور ہے، اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ ہم سب مل کر جب کوئی سوچیں گے اس کا کوئی حل نکلے گا، اور آئندہ کوئی شخص، کوئی شریفہ، صرف سیاستدان نہیں، ہر پاکستانی شہری کا حق ہے کہ جب تک اس پر کوئی الزام ثابت نہ ہو سکے اس کا میڈیا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے، اس کے کردار کشی نہیں ہونی چاہیے، اس کا فیس خراب نہیں ہونا چاہیے، اس کو وہ اس وقت تک باعزت ہے، اس وقت تو جب تک اس عورت کے خلاف کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی، قانون تو اس کو بھی باعزت قرار دیتا ہے۔ بہت مہربانی جناب، شکریہ۔